अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 12 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इसी जमीन में से हमने तुम्हें पैदा किया। खलकनाकुम, हमने पैदा किया तुम्हें, व फीहा नुईदुकुम, और इसी में फिर वापस लौटाएंगे। और अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं, वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, और इसी से फिर दोबारा तुम सबको निकाल कर खड़ा करेंगे। अब इस जमीन से पैदा करने से मुराद क्या है कि अल्लाह ताला ने जो पहली तख्लीक, क्योंकि इंसान हमें जो भी चीज होती है वो फर्स्ट पे बेस करती है, जो आपकी फर्स्ट जो बुनियाद रखी जाती है उस पर बेस करती है। तो अल्लाह ताला ने हम सबको इस जमीन से पैदा करने से मुराद क्या है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह ताला ने इस जमीन से की, इस जमीन की मट्टी से की। अगर हम उसको देखें और उसके बाद अगर हम दूसरी चीज को देखें तो अल्लाह ताला ने जब हम इंसानों को पैदा किया, और अगर आज हम बच्चे या इंसान पैदा होते हैं, तो उनकी हर हर चीज जो जो कुछ भी हम खाते हैं वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो जमीन से ही, जमीन की पैदावार से है। और देखिए कि अल्लाह ताला का कानून किस किस्म का है कि ये एक रीसाइकल हो रहा होता है, और ये एक लिविंग साइकिल है कि इंसान ही इंसान की खुराक बनता है, हम इंसान ही डिकम्पोज होते हैं, जानवर डिकम्पोज होते हैं, और फिर उन्हीं से ये जमीन की चीजें, अशिया और ये जमीन की नबातात उगती हैं, और फिर हम सब उन्हीं को खाते हैं। तो अल्लाह ताला का ये कानून किस किस्म का है और कितना ही बेहतरीन उसका ये निज़ाम है कि अगर ऐसा ना होता, ये बॉडीज, डेड बॉडीज सारी अगर डिकम्पोज ना होती, तो आज जमीन पर कहीं तिल रखने की जगह ना होती। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है जी, मट्टी की बात हो रही है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अल्लाह ताला ने मिट्टी के अंदर एक ऐसा वो रखा है कि वो डिकम्पोज कर लेती है। हमने असहाब कहफ के अंदर पढ़ा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम उनकी करवटें बदलवाते रहे, हम उनकी करवटें बदलते रहे, बदलवाते रहे, कि ताकि मिट्टी उनके जिस्म को खा ना जाए। तो मिट्टी अगर किसी भी चीज पर रहेगी तो उसके अंदर एक ऐसा अल्लाह ताला ने मिट्टी की खासियत है कि वो हर चीज को डिकम्पोज कर लेती है। माँ सिवाय इसके कि जो आजकल हम लोगों ने चीजें बना ली जो डिकम्पोज नहीं होती हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं मजीद के, फिर हमें हमारी तरफ ही तुम्हें दोबारा हम इस मिट्टी में से निकालेंगे। तारतन उखरा, दोबारा अल्लाह ताला फरमाते हैं हम तुम्हें इस मिट्टी से निकालेंगे। वलक़द अरैनाहु नाहु आयातिना कुल्लहा फकज़्ज़ब वअबा। फिर अल्लाह ताला मजीद फिर इरशाद फरमाते हैं, हमने इसे अपनी सब निशानियां दिखा दी लेकिन फिर भी इसने जुठलाया और इनकार किया। फकज़्ज़बा, फिर जुठलाया, व अबा, और फिर इनकार किया। कज़्ज़बा आप लोगों को क्या लगता है कौन से बाब से है? फकज़्ज़बा, बाबी तफील से। बाब तफील बाबे से। तफसील। जी हाँ, बाब तफील से है। कौला, कौला कहने लगा, कौला कहने लगा, अजितना लितुखरिजाना मिन अर्दिना बिसिहरिका या मूसा। क्या कहने लगा? कहने लगा, ए मूसा, क्या तू इसीलिए आया है कि हमें अपने जादू के जोर से हमारे मुल्क से बाहर निकाल दे? अब इससे मुराद क्या है कि जब फिरौन को दलाइल उसके सामने, जब उसके सामने वाजे, उसके सामने मोअज़्ज़ात उसको दिखाए गए, जो असा और जो उनका हाथ रोशन होकर निकलता था, जो अल्लाह ताला ने उनको कोहे तूर पर अता किए थे मोअज़्ज़ात, तो जब उन्होंने फिरौन के सामने वो दिखाए, तो फिरौन ने उसे जादू का करतब समझा और कहने लगा कि अच्छा, तो हमें इस जादू के जोर से हमारी जमीन से निकालना चाहता है कि हम अपना ये इलाका छोड़कर चले जाएं। तो अल्लाह ताला फिर अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं कि फलनअतियन्नक बिसिहरिन मिस्लिही फजअल बैनना व बैनक मौइदन ला नुखलिफुहु नहनु वला अंत मकान सुवा। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं कि अच्छा, हम भी तेरे मुकाबले में इसी जैसा जादू जरूर लाएंगे। किसने कहा? कि फिरौन ने उससे कहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर तू हमें ये जादू दिखा रहा है तो हम भी तेरे सामने ऐसा ही जादू लाएंगे। तो फिर उसने क्या कहा? बस तू हमारे और अपने दरमियान एक वादे का वक्त मुकर्रर कर ले, एक टाइम बता दे कि उस टाइम पर हम ले आए। बैनना व बैनका, हमारे दरमियान, व बैनका, और तेरे दरमियान, मौइदन, एक वादे का वक्त। मौइदन मीम लगा तो इसमें जर्फ बन गया।
ٹھیک ہے، وقت بتا رہا ہے، تو موعدن وعدے کا وقت مقرر کر دے، لا نخلفه نحن، تو پھر اس نے یہ بھی کہا آگے نہ کہ نہ ہم اس کا خلاف کریں گے اور نہ ہی تو اس وعدے کا خلاف کرنا، ہم دونوں ہی اپنے اپنے وقت پر، مقررہ وقت پر آ جائیں گے۔ نحن ہم، ولا انت اور نہ ہی تو، مکان سوا صاف میدان میں مقابلہ ہو، یعنی کہ ایسا میدان ہو، مکان سوا یعنی کہ ایک ایسا مکان ہو جو مقام ہو جو بالکل صاف ہو، سیدھا ہو، تاکہ ہر شخص کو دیکھنے میں آسانی ہو، ہر شخص دیکھ لے کہ کون جادو میں زیادہ ماہر ہے۔ وہ تو یہی سمجھتا تھا کہ یہ جادو ہے، اور ہر کوئی یہ سوچ لے، دیکھ لے کہ کون جادو میں زیادہ ماہر ہے۔ قال موعدکم یوم الزینتی، پھر انہوں نے کیا کہا، موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ زینت اور جشن کے دن، یوم الزینتی موعدکم، وہ جو وعدے کا وقت انہوں نے دیا، وہ جو ٹائم انہوں نے دیا، موعدکم جو وعدے کا وقت انہوں نے دیا موسیٰ علیہ السلام نے، یوم الزینتی وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ ضُحَىٰ، تو انہوں نے وقت کیا دیا، زینت کا وقت اور جشن کے دن کا وعدہ ہے، اور یہ کہ لوگ دن چڑھے ہی جمع ہو جائیں، ضحیٰ جیسے ہی سورج چڑھے اس وقت سارے کے سارے لوگ جمع ہو جائیں، تاکہ ٹائم پر ہی سارا کچھ، سارا جو وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ساروں کو ٹائم پر معلوم ہو جائے۔ یعنی اس سے ایک بہت اہم بات یہ بھی سمجھنے کو ملتی ہے کہ جب صبح صبح بلائیں گے تو ظاہر ہے وہ لوگ اکٹھا ہونے میں وقت بھی لگائیں گے، تو تاکہ وہ صحیح طریقے سے مینج ہو سکے ساری معاملات، اس لیے کہا گیا کہ صبح کے وقت جیسے ہی سورج طلوع ہو جائے تو سارے کے سارے اس وقت پہ جمع ہو جائیں۔ اس کے پیچھے بھی دیکھیے ٹائم کی حکمت کتنی بڑی بات کی ہے کہ وہاں پر بھی ٹائم فکس کیا گیا۔ اس سے مراد کیا تھی کہ جو جشن کا دن جو ہے وہ سالانہ طور پر ایک میلہ لگا کرتا تھا، اور اس پر یہ لوگ مل کر عید منایا کرتے تھے، اور وہ سالانہ جشن کو جو میلہ لگتا تھا اس کو جشن مناتے تھے، اس کو عید کے طور پر منایا جاتا تھا، اس لیے چونکہ وہ لوگ میلہ تھا، ہر قسم کا لوگ اس میں شامل، ہر قسم کا انسان اس میں شامل ہوتا تھا، اس لیے انہوں نے کہا کہ اس دن سارے کے سارے لوگ، جو جشن کا دن ہوگا وہاں پر ان سب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَتَوَلَّى فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى، پھر اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ آگے کیا ہوا کہ پس فرعون لوٹ گیا، فتولہ پس وہ لوٹ گیا، فرعون فرعون، بس فرعون لوٹ گیا، یہاں پر نون پر جزم پیش ہے، یہ بتا رہی ہے کہ یہ فاعل ہے، یہ کام کرنے والا ہے، تو لوٹ گیا کون، فرعون، فجمع کیدہ ثم اتا، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اس نے اپنے ہتھ کنڈے جمع کیے اور پھر آ گیا، ثم اتا کیدہ، اپنی تمام کی تمام اس نے چالیں جمع کی، جتنے بھی جادوگروں کو لا سکتا تھا ساروں کو جمع کر لیا، ماہر سے ماہر ترین کو، ثم اتا، اور پھر ان ساروں کو جمع کر کے لے آیا، پھر وہ تمام اپنے جادوگروں کو لے کر تمام شہروں سے، مختلف علاقوں سے جادوگروں کو اکٹھا کر کے پھر وہ آیا۔ قالا قال لهم موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، ویلکم، ہلاکت ہے تمہارے لیے، ویلا شامت آ گئی تمہاری، ویلا ہلاکت ہے تم لوگوں کے لیے، لا تفترو، کس کے لیے آ چکی ہے تمہارے لیے، لا تفترو علی اللہ کذبا، اس پر جو تم نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ کھڑا ہے، فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابٍ، پھر کیا ارشاد ہوا کہ اور جو تم نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ اور افطرا نہ باندھو کہ وہ تمہیں عذابوں سے ملیا میٹ کر دے، فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابٍ، کہ وہ تمہیں عذاب سے مکمل طور پر نیست و نابود کر کے، ملیا میٹ کر کے تمہارا نام و نشان ہی مٹا دے۔ وَقَدْ خَابَ مَنِ افْتَرَىٰ، کس وجہ سے، وہ اس وجہ سے کہ جو تم نے جو تم نے بھی افطرا گھڑ رکھا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنے لوگوں کو شریک ٹھہرا لیا، اور شریک کے بجائے بلکہ تم نے تو اس فرعون کو ہی اپنا خدا مان لیا، تو جو جھوٹ تم لوگوں نے گھڑ رکھے ہیں تمہیں جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ رب اور اللہ صرف ایک ہی ہے جس جو عبادت کے لائق ہے۔ تو اس لیے اس بات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس اجتماع میں جادوگروں کو مقابلے کی ترغیب دے رہے ہیں اور ان کو انعامات، جب فرعون ان کو اجتماع میں جب وہ جمع ہوئے سارے کے سارے، جب سارے کے سارے اجتماع میں جمع ہوئے تو انہوں نے فرعون سے کہا تھا کہ تم ہمیں کیا دو گے، ہم جب جادو میں آگے بہت زیادہ آگے چلے جائیں گے، جیت جائیں گے، تو پھر تم ہمیں کیا دو گے؟ تو فرعون اجتماع میں جادوگروں کو مقابلے کی ترغیب دے رہا ہے اور ان کو انعامات اور قرب خصوصی سے نوازنے کا اظہار کر رہا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی مقابلے سے پہلے انہیں یہ نصیحت کی، ان کو واعظ کیا کہ اور ان کے موجودہ رویے پر انہیں یہ بھی بتایا کہ جو تم جھوٹ اور افطرا گھڑ رہے ہو اس پر اللہ تعالیٰ کا کس قدر بڑا عذاب تم پر آنے والا ہے، اس لیے تم ایسا ہرگز نہ کرو۔ تو پھر آگے اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں فتنازعوا،
अमरहुम बैनहुम व असर्रु नजवा, बस ये लोग आपस के मशवरों में मुख्तलिफ राय हो गए और चुपके चुपके मशवरा करने लगे। व असर्रु छुप कर, अन्नजवा छुप छुप कर वो चुपके चुपके से मशवरा करने लगे। फतनाज़उ, तनाजा हुआ, तनाजा का मतलब आपस में मिलजुल कर आपस में तनाजा किया करना, आपस में गुफ्तगू करना, किसी मामले पर बहस मुबाहिसा करना, अमरहुम उनके मामले में, फतनाज़उ अमरहुम बैनहुम, तो उन्होंने आपस में जो उनके आपस में मिलजुल कर वो जो मामला था, जो बहस जो जो तनाजा था, उसमें बहस मुबाहिसा छुप छुप कर, चुपके चुपके से सरगोशियों में उस पर कोई मामला हल करने की कोशिश में लग गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से उनमें बाहम कुछ इख्तलाफ हुआ और बाज चुपके चुपके कहने लगे कि ये वाकई अल्लाह ताला का नबी ही ना हो, इसकी गुफ्तगू तो जादूगरों वाली नहीं है, बल्कि इसकी गुफ्तगू तो कोई पैगंबर जैसी है। और बाज इसके बरस बरस के राय राय के मुताबिक थे, क्योंकि बाज फिरौन का माल हथियाना चाहते थे और फिरौन का कुर्ब हासिल करना चाहते थे, जो दुनिया में उनके सामने उनको नजर आ रहा था। क्योंकि अल्लाह ताला का अजाब अभी तक उन लोगों ने देखा नहीं था, इसलिए वो सरकशी में बहुत आगे थे। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, क़ालू, उन्होंने कहा, कहने लगे, इन अदानी लसाहिरानी युरीदानी अन युखरिजाकुम मिन अर्दिकुम बिसिहरिहिमा व यذهबा बितरीक़तिकुम। फिर आगे अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाते हैं कि क्या हुआ, कि कहने लगे ये दोनों महज जादूगर हैं। कौन? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम। लसाहिरानी, देखिए तस्निया का सीगा है पूरा, दोनों भाइयों की बात कर रहे हैं, एक ही नहीं बल्कि दोनों की बात कर रहे हैं, कि दोनों तो महज जादूगर हैं और इनका पुख्ता इरादा ये है कि अपने जादू के जोर से तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल कर बाहर निकाल दें। बिसिहरिहिमा, तुम कि अपने दोनों अपने जादू से वयذهबा निकाल दें, बितरीक़तिकुमुल मुस्ला, कि तुम्हारे घरों से तुम्हें बाहर निकाल दें और तुम्हारे बेहतरीन मजहब को बर्बाद कर दें। बितरीक़तिकुम, तुम्हारा जो तरीका है, जो तरीका है, जिस तरीके पर तुम अमल कर रहे हो, अल मुस्ला, उसको मुकम्मल तौर पर बर्बाद करना चाहते हैं ये, कि तुम्हारे मुस्ला दर हकीकत ये तरीका की सिफ्त है। बितरीक़तिकुम जो है ये इस तरीका की सिफ्त है, कि यहाँ पर मुस्ला यानी कि इस जो तुम्हारे दीन का जो मजहब है, उस बेहतरीन दीन से तुम्हें दोनों को, हम तुम्हारे दीन से तुम लोगों को फेर देंगे। अल्लाह ताला फिर मजीद इरशाद फरमाते हैं, फ़अज्मिऊ कैदकुम सुम्मा अतू सफ़ा। अब क्या हुआ, तो तुम भी अपने कोई दाव उठा उठा ना रखो, यानी कि कोई भी अपना दाव, कैदकुम अपनी कोई भी अपनी चालें तुम ऐसा ना करो कि तुम्हारी कोई भी चाल बाकी ना रहे, बल्कि तुम अपनी सारी की सारी चालें ले आओ, फिर सफ बंदी करके आओ, जो आज गालिब आ गया वही बाजी ले गया। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि तुम सारे के सारे जो चालें तुम लोग कर रहे हो, फअज्मिऊ, तुम सब के सब इकट्ठे ले आओ, कैदकुम अपनी चालों को, तुम तू, अब देखिए यहाँ पर जमा का सीगा है, फिर तुम तू सफ़ा, फिर तुम सब के सब सफ बांध कर आओ, यानी कि ऐसे ही ना कि सारे के सारे इकट्ठे ही शुरू हो जाओ और हमें किसी को तवज्जो देने का वक्त ही ना मिले कि इकट्ठे ही सारे के सारे जादू करना अपना शुरू कर दो, बल्कि तुम लोग आओ, सफ बंदी में आओ, यानी कि एक एक करके अपनी अपनी बारी में आओ और फिर आकर जादू करो। अच्छा, जब पहले जंगें हुआ करती थी, वो जंगें भी इसी तरह से होती थी कि सफ़ें बांधी जाती थी और फिर सफ में आकर सामने आकर एक एक पहले एक एक दो दो लोग आपस में मुकाबला करते, फिर एक तरफ से एक फ्रीक और दूसरी तरफ से दूसरा फ्रीक जाता, तो सफ बंदी में पहले जंगें की जाती थी। तो यही मामला उनको भी कहा गया कि तुम भी सफ बंदी करके आओ और फिर आकर हम अपनी तमाम चालें लेकर आओ, लेकिन आज के दिन वो ही फला पाएगा। फिर कहने लगी क्या हुआ, कि आज के दिन वही गालिब आएगा, जो वही बाजी ले गया जो आज के दिन गालिब आया, जो आज के दिन कामयाब हो गया वही बाजी ले जाएगा। कालो, उन्होंने कहा, क्या कहने लगे, या मूसा, ए मूसा, इम्मा अन तुल्किया व इम्मा अन नकूना अव्वला मन अलका, कि अब तुम अपनी चालें पहले डालोगे, तुम अपना पहला जादू का करतब दिखाओगे, या हम अपने जादू के करतब पहले दिखाएं। देखते हैं कि अब तुम बताओ, इसका फैसला तुम करो, क्योंकि हम तो ज्यादा हैं, तुम तो सिर्फ दो हो, इसलिए हम ये इख्तियार तुम्हें देते हैं कि तुम इसका फैसला करो। काला, जवाब दिया मूसा अलैहिस्सलाम ने, बल अलकू, कि तुम ही
पहले अपने चालों को डालो, तुम ही अपने जादू को पहले डालो। फ़इज़ा हिबालुहुम व इस्सियुहुम युख़य्यलु इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तस्आ। अब मूसा अलैहिस्सलाम को यह ख्याल गुजरने लगा कि इनकी रस्सियां और लकड़ियां उनके जादू के जोर से दौड़ भाग रही हैं। देखिए, अब उन्होंने जो रस्सियां और जो डंडियां डाली थी, लकड़ियां डाली थी, लोगों को वो जो जो लकड़ियां और रस्सियां थी सांप नजर आ रही थी। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ऐसा ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उनकी रस्सियां और डंडियां भाग रही हों। देखिए, अल्लाह ताला ने उनको उनको ये आसानी उनके लिए की। क़ाल बल अलक़ू फ़इज़ा हिबालुहुम व असिय्युहुम, तो जब उनकी रस्सियां और उनकी डंडियां जब उन्होंने डाली, तो युख़य्यलु, तो उन्होंने ऐसा ख्याल किया कि इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तस्आ, कि उनके जादू से ये रस्सियां और डंडियां दौड़ भाग रही हैं। हालांकि देखने वालों को तो नजर आ रहा था कि ये सांप हैं, लेकिन उनको ऐसे ही लगा जैसे ये रस्सियां और डंडियां ही हैं। फ़अौजस फ़ी नफ्सिही ख़ीफ़तन मूसा, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बस मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दिल ही दिल में डर महसूस किया कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं इस जादू में, वो जादूगर इतने ज्यादा हैं और मैं तादाद में भी कम हूं, और कहीं ऐसा ना हो कि मैं इनके जादू का मुंह तोड़ जवाब ना दे सकूं। कुलना, कहा हमने, ला तखफ इन्नका अंतल आला, अल्लाह ताला फरमाते हैं फिर हमने कहा कि तू खौफ न कर, यकीनन तू ही गालिब और बरतर रहेगा। अल्लाह ताला तुम्हें ही इस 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 इम्तिहान में जरूर और यकीनन कामयाब करेगा। इस दहशतनाक मंजर को देखकर अगर मूसा अलैहिस्सलाम ने खौफ महसूस किया, तो ये एक फितरती सी बात है। ये नबूवत के हरगिज खिलाफ नहीं है, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी इंसान हैं, और अल्लाह ताला ने जितनी हिम्मत और ताकत नबियों को दी, वो इंसान ही हैं, लेकिन उनके जज्बात इंसानों के जैसे ही हैं। लेकिन अल्लाह ताला फिर जब उनको अपनी तरफ से हिम्मत और हौसला दिलवाते हैं, तो फिर नबियों के अंदर हौसला और हिम्मत आता है। तो इसलिए कोई ये ना समझे कि नबी होने के बावजूद उनके दिल में ये डर और खौफ किस वजह से आया। जिस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जब जादूगरों ने जादू किया था, तो उसके असरात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किए। तो जादू से बचना बहुत मुश्किल है। जादू ने नबियों पर भी असर किया। तो इसी जादू पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी खौफजदा हुए कि ये जादूगर इतने माहिर हैं, तो मैं कहीं ऐसा ना हो कि इन जादूगरों का वापस मुकाबला ना कर सकूं और उनको मुंह तोड़ जवाब ना दे सकूं। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, वह अलक़ी मा फी यमीनिका तलक़फ़ मा सनाऊ। उस वक्त तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ सूझा नहीं कि मैं क्या करूं। याद रखिएगा कि नबियों ने जब भी किसी मामले में जो भी कुछ किया, वो अल्लाह ताला के हुक्म के बाद उन्होंने किया, अपनी मर्जी से उन्होंने अपनी अपनी विजडम को इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि अल्लाह ताला ने उनकी वक्तन फवक्तन साथ साथ उनकी रहनुमाई फरमाते रहे। फरिश्ते उनको साथ साथ रहनुमाई फरमाते रहे, उनको साथ साथ बताते रहे कि अब आपने क्या करें, अब आप क्या करें, अब आप क्या करें। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वह अलका माफी यमीनी का, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और तेरे दाएं हाथ में जो है उसे डाल दे। ये अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि जो तेरे दाएं हाथ में है, फी यमीनी का। इससे एक और बहुत अहम बात समझ में आती है कि दाएं हाथ की खसूसियत कितनी ज्यादा है। हम अपने बच्चों को लेफ्ट हैंड्स पर लिखने पे आदत डाल देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता जी, लेफ्ट हैंड ही है हमारा बच्चा, नहीं। इट मीन्स कि राइट हैंड में कुछ अहमियत है। नबियों ने भी देखी यमीनी का, दाएं हाथ की तरफ बात की गई। जिनके अच्छे नामा अमाल होंगे दाएं हाथ में दिए जाएंगे, खाना हमने दाएं हाथ से खाना है। तो ये दाएं हाथ की कोई अहमियत है, ये अल्लाह ताला ने हमें सब चीजें और सब बातें सिखाई। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी लाठी को दाएं हाथ में पकड़ा होगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तेरे हाथ में जो तेरे दाएं हाथ में है उसको डाल दे। तलकफ मा सनाऊ, डाल दे कि उनकी तमाम कारीगरी को वो निगल जाए। जो भी उन्होंने कारीगरियां की हैं, जो भी उन्होंने सांप और जो भी चीजें रखी हैं, साहिर की हैं, वो सबको निगल जाए। इन्नमा सनाऊ कैदु साहिरुन के। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि उन्होंने जो कुछ भी बनाया है, ये सिर्फ जादूगरों के करतब है। ये सब के सब कैदु साहिरिन, ये सब के सब जादूगरों की चालें हैं।
वला युफ्लिहु साहिरु हैथु अता। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं और जादूगर कहीं से भी आए कामयाब नहीं होता। ला युफ्लिहु, वो फलाह नहीं पाता, साहिरु कौन, जादूगर, हैथु आता, जहां से भी वो आ जाए, चाहे वो मुल्क के किसी भी हिस्से से आ जाए, चाहे वो कहाँ से भी, कहीं से भी अपनी चालें लेकर आए, कितनी ही अपनी अम, अपने एक्सपर्ट क्यों ना हो अपने जादू में, वो हरगिज कामयाब नहीं हो सकता। तो इसलिए आप परेशान हरगिज ना हो कि जादूगर आपके मोइज़ात के आगे ज्यादा ज्यादा कामयाब हो जाएंगे, ऐसा हरगिज नहीं होगा। अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी बात फरमाई, ला वला युफ्लिहु साहिरु हैथु अता, जादूगर कभी कामयाब नहीं हो सकता। फउल्किय सहारतु सुज्जदन क़ालू आमन्ना बिरब्बि हारून व मूसा। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अब तो तमाम जादूगर सजदे में गिर पड़े और पुकार उठे कि हम तो हारून और मूसा के रब पर ईमान लाए। क्योंकि जादूगरों को समझ आ गया था, क्योंकि जादूगर उस वक्त अपने अपने इलाके के सबसे माहिर तरीन जादूगर थे। अब उनकी ये बात कहना क्यों थी, उन्होंने सिर्फ इतना क्यों नहीं कहा कि हम भी रब पर ईमान ले आए, उन्होंने ये खास तौर पर ये नाम लेकर कहा कि हम भी ईमान लाए हारून और मूसा के रब पर, और सजदा करते साथ ही, ताकि फिरौन के दिल में कोई ये बात ना आ जाए कि कहीं ये सारे के सारे मेरे आगे सजदा कर रहे हैं कि ये नाकाम हो गए हैं और अपनी नाकामी से डर रहे हैं, और कहीं इसलिए तो सजदा नहीं कर रहे कि मैं इनको कहीं मार ना डालूं। ठीक है। तो उन्होंने ना सिर्फ सजदा किया, तमाम के तमाम जादूगर सजदे में पड़ गए, बल्कि उन्होंने ये भी कहा, आमन्ना बिरब्बि हारून व मूसा, कि हम ईमान लाए हैं हारून के रब पे और मूसा के रब पर। क़ाल आमंतुम लहू क़ब्ल अन आज़न लकुम। मूसा, फिरौन ने क्या कहा, फिरौन कहने लगा कि क्या मेरी इजाजत से पहले ही तुम इस पर ईमान ले आए? मेरी इजाजत के बगैर तो तुम लोग सांस नहीं ले सकते, खा नहीं सकते, पी नहीं सकते, हत्ता कि अपनी बीवियों के साथ ताल्लुक को कायम नहीं कर सकते। फिरौन ने अपने ये जो बनी इसराइल थे, बनी इसराइल के मर्दों को गुलाम बना रखा था, और उनको अपने पास सिर्फ इतना ही खाना पीना दिया करता था कि जिससे वो सिर्फ जिंदगी गुजार सकें, और जाहिर है उनको इतनी मुशक्कत करवाता था कि वो उनके अंदर कोई नफसानी ख्वाहिश बाकी ही ना रहे, पेट भी खाली, जिस्म भी लागर। तो अब लेकिन उसको आगे मजीद गुलामों की जरूरत भी रहती थी, इसलिए उसको मजीद उनके बच्चों की भी जरूरत थी। और फिरौन ने क्या कर रखा था कि अपने जो बनी इसराइल के बच्चे थे, जैसे ही उनके बच्चे पैदा होते, जो बेटे जिनको एक साल वो मार देता और एक साल वो जिंदा छोड़ता, तो उन बच्चों को वो कारून के हवाले कर दिया करता था, और कारून उन बच्चों की परवरिश किया करता था। कैसे? बचपन से ही उन बच्चों को गुलामों की जिंदगी गुजारना शुरू कर देते, उनको खाने पीने के लिए कम, जिस्मानी तौर पर लागर, कमजोर, ताकत नहीं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर ताकत इसीलिए ज्यादा थी क्योंकि वो महल के अंदर उन्होंने परवरिश पाई, उनको खाना पीना रिहाइश हर चीज बहुत बेहतरीन थी। ये अल्लाह ताला का कानून और तरीका है कि अल्लाह ताला ने जिसको, अल्लाह ताला ने खत्म करवाना था जिसके हाथ से, अल्लाह ताला ने उसी के नीचे उसकी परवरिश पाई उसने। इन्नहु लकबीरुकुमुल लज़ी अल्लमकुमुल सिहरा। फिर अल्लाह ताला फिर इरशाद क्या फरमाते हैं कि यकीनन उनको सजदा किया, तो फिर क्या हुआ, फिरौन कहने लगा कि क्या मेरी इजाजत से पहले ही तुम इस पर ईमान ले आए? यकीनन यही तुम्हारा वो बड़ा बुजुर्ग है जिसने तुम सबको जादू सिखाया है, यानी लकबीरुकुमुल्लज़ी, यही वो तुम्हारा सबसे बड़ा जादूगर है, अल्लमकुमुस सिहरा, तुमने इसी से जादू सीखा है। अब फिरौन अपने गजब और गुस्से में आ गया, उसने कहा, फला उक़त्तिअन्न अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफिन वला उसल्लिबन्नकुम फी जुज़ूഇन नख़ली। क्या कहा फिरौन ने कहा कि सुन लो, मैं तुम्हारे हाथ और पांव तुम्हारे उल्टे और सीधे यानी कि मुखालिफ सिमतों में काट डालूंगा, और कटवा कर तुम सबको खजूर के तनों पे सूली पर लटकवा दूंगा। तने उसके बहुत सख्त, खजूर के तनों पर, और वहां पर शायद दरख्त भी शायद खजूरों के ही थे, इसलिए उसने कहा कि मैं तुम्हें खजूर के तनों के साथ सूली चढ़ा दूंगा। तो उसने कहा कि मैं तुम्हारी टांगे और बाजू भी कटवाऊंगा, पहले तुम्हें ये तकलीफ दूंगा, मेडिसिन तो कोई थी नहीं कि उस दर्द का ज़ाला हो सके। डायरेक्ट सूली पर नहीं चढ़ाना, बल्कि पहले तुम्हें अजियत देनी है, तुम्हें तकलीफ देनी है, और फिर तुम्हें दरख्तों के साथ टांग देना है।
کہ ہم میں سے اور لٹکوا دوں گا، اور تمہیں پوری طرح معلوم ہو جائے گا کہ ہم میں سے کس کی مار زیادہ سخت و ابقا اور باقی رہنے والی ہے، اس کے رب کی جس کی یہ تمہیں ڈراوا دے رہا تھا، یا پھر میری۔ دیکھیے، فرعون نے اپنے جادوگروں کو اس مقابلے کے آغاز میں اپنے سارے انعامات و کرامات بتائے کہ تم لوگ جیت جاؤ گے تو یہ تمہیں دیں گے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے آغاز میں ان کو یہ بتایا کہ تم جیت گئے تو تمہارے رب کا یہ عذاب آئے گا، اور آج کے دن اگر تمہیں ایسا لگا کہ تمہاری چالیں تمہیں کامیاب کر بھی دیں تو تم میرے رب کے عذاب سے نہیں بچ سکتے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس میدان میں بھی کھڑے ہو کر پہلے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا، اپنی برتری نہیں دی بلکہ اپنے رب کا پیغام پہنچایا، یہ ڈرے بغیر ہی کہ آج وہ فرعون کے دربار میں کھڑے ہیں۔ قالو، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہترین طریقے سے جانتے تھے فرعون کی سختی کو، کیونکہ انہوں نے پرورش ہی فرعون کے محل میں پائی، ان سے بہتر کوئی دوسرا بندہ نہیں جانتا تھا۔ دوسروں نے سنا ہوگا، لیکن ممکن ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہو، ان کے دل میں وہ خوف طاری ہو، ان کو معلوم ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے کلام کو، اللہ تعالیٰ کے پیغام کو انہوں نے کس طرح سے نڈر ہو کر پہنچایا۔ قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں، انہوں نے جواب دیا کہ ناممکن ہے کہ ہم تجھے ترجیح دیں، نؤثرک، ہم تجھے اب ہرگز ترجیح نہیں دیں گے، علی ما جاءنا من البینات، کہ ان دلیلوں پر جو ہمارے سامنے اب آ چکی ہیں، کیونکہ وہ اتنے ماہر ترین، اگر وہ جادوگر اپنی جادو میں ماہر ترین ناکام ہو گئے، تو انہوں نے کہا اب ہمارے پاس حقیقت اور سچ آ چکا ہے، آج ہمارے پاس جو چیزیں آ گئی ہیں، جو دلیلیں ہمارے پاس آ چکی ہیں، ہم اس کے بعد اب اس سے پلٹنے والے نہیں ہیں، اور اس اللہ پر جس نے ہمیں پیدا کیا آج ہم اس پر مکمل طور پر ایمان لے آئے ہیں، آج ہم اس سے پلٹنے والے ہرگز نہیں ہیں۔ انما تقضی هذه الحیات الدنیا، تو انہوں نے کیا کہا آگے سے، جادوگروں نے کیا کہا کہ تو اب تو جو کچھ کرنے والا ہے کر گزر، فطرنا فقدی ما انت قادر، جو تو کرنا چاہتا ہے وہ کر گزر، اب تو جو بھی کچھ کرنا چاہتا ہے کر گزر، تو جو کچھ بھی حکم چلا سکتا ہے وہ اس دنیاوی زندگی میں ہی ہے، جو کچھ بھی تو حکم، انما تقدی، جو بھی تم حکم چلائے گا، تمہارے پاؤں کاٹے گا یا بازو کاٹے گا یا ٹانگیں کاٹ دے گا یا ہمیں سولی پر چڑھا دے گا، یہ دنیا کی زندگی کا ہی تکلیف اور درد ہے، آخرت میں ہمیں یہ درد اور ہمیشگی کا درد نہیں ہونا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی چھوٹی سی ایک چھوٹا سا پیغام، شاید انہوں نے 2-3 جملے ہی بولے ہوں گے، وہ اتنے پر اثر ہوئے کہ ان کے دلوں کے ایمان کو انہوں نے فوراً تر و تازہ کر دیا، ان کو فوراً ایمان پر لے آئے۔ انا آمنا بربنا لیغفر لنا خطايانا وما اکرہتنا علیہ من السحر۔ پھر انہوں نے کیا کہا، جادوگروں نے فوراً ہی کیا بولے کہ ہم اس امید سے اپنے پروردگار پر ایمان لائے کہ وہ ہماری خطائیں معاف فرما دے، لیغفر لنا وخطايانا، اور کیا کہا کہ اور خاص کر جادوگروں کی، جو جادوگر کی ہم نے جادو کی، ماما اکرہتنا علیہ من السحر، خاص طور پر جادوگری کا گناہ جس پر تم نے ہمیں مجبور کیا ہے کہ ہم یہ جادوگر جو ہم بنے، اور ہم نے اس وقت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کر جادو کیا، جس پر تو نے ہمیں وما اکرہتنا علیہ من السحر، جس جادو پر تو نے ہمیں یہاں پر کھڑا کیا، واللہ خیر و ابقا۔ ایک ہی بات، ایک ہی جملے میں انہوں نے آگے فوراً ہی پھر سے انہوں نے کیا کہا، اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہی بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ دیکھتے ہیں کہ کس کا عذاب زیادہ اور باقی رہنے والا ہے، تو انہوں نے کیا کہا، واللہ خیر، اللہ تعالیٰ سے ان کو خیر کی امید تھی، فرعون سے ان کو خیر کی امید نہیں تھی، کہ اگر وہ کامیاب ہو بھی جاتے تو فرعون کے نیچے ڈر اور خوف میں مبتلا ہی رہتے۔ انہوں نے کہا آج اگر تیری سے تکلیف ہم نے اٹھا لی تو اللہ تعالیٰ ہی بہترین ہے، وہی خیر ہے، اور وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ انہو من یاتی، دیکھیے ایک اور امپورٹنٹ بات، کہ اس کا مطلب یہ بہت بڑی بات ہے
کہ اگر وہ جادوگر اتنے ایکسپرٹ تھے تو ان کے سامنے زندگی کی بہت سی چیزیں سامنے کھل کر آئی ہوں گی، اور جادوگر بہت سی چیزوں کو جب اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوں گے، انہوں نے شاید اپنے جادو سے بہت سے لوگوں کو مارا بھی ہو اپنی آنکھوں سے۔ اب سوچیے اس بات کو کہ وہ کس قدر ایکسپرٹ ہوئے ہوں گے جادوگر، کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے کیا کچھ کیا ہوگا، اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہوگا، کہ آج ان کی تمام کے تمام جادوگر اکٹھے ہو کر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شکست نہ دے سکے۔ اتنی بڑی ان کی جادوگری، اتنے بڑے وہ جادوگروں کا وہ اندازہ لگائیے کہ وہ اپنی ایک شکست پر ان کو احساس ہو گیا کہ ہمارا جادو، یہ جادو حقیقت میں دس از دا اینڈ آف دا میجک، اس کے بعد جادو ہے ہی نہیں، سمپل از دیٹ۔ ان کو پتہ لگ گیا کہ اس کے آگے جادو ہے ہی نہیں، اس کے آگے جادو ہو ہی نہیں سکتا، ماہر سے ماہر ترین انسان بھی ہو جائے اس سے آگے جادو نہیں کر سکتا۔ اگر موسیٰ علیہ السلام اگر ایسا کر رہے ہیں تو یقیناً یہ جادو نہیں ہے، کیونکہ جادو کا توڑ کرنے والے بہت کوئی ماہر ترین ہوگا، لیکن اس جادو کا توڑ کرنے والا کوئی ہے ہی نہیں۔ دیکھیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب جادو کیا گیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے پاس گئے ہی نہیں، حالانکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو وہ خود بھی کوئی تعویذات کر کے اور لکھ کر ان کو اپنے گلے میں لٹکا دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے، آپ کے اور میرے لیے، یہ ایک اتنا بڑا پیغام ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے پاس گئے ہی نہیں، حالانکہ اس وقت یہودی موجود تھے، یہودی بہت ایکسپرٹ تھے جادو میں۔ یہ وہی یہودی ہیں جو بنی اسرائیل، جو اس وقت سے جادو سیکھتے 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 یہاں تک آئے ہیں۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہاروت اور ماروت سے بھی ان لوگوں نے جادو کو سیکھا تھا سلیمان علیہ السلام کے وقت میں، ٹھیک ہے۔ ہم نے یہ دیکھا کہ جادو اس وقت سے چلتا آ رہا ہے، پھر جنات نے وہ جادو کی کتابیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی تخت کے نیچے سے نکلوائیں، اور یہ جادو آج بھی عیسائیوں اور یہودیوں میں بہت زیادہ عام اور بہت زیادہ ہے۔ اچھا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کیا کہ وہ قرآن کی کوئی آیتیں اٹھا کر گلے میں لٹکا لیں، نبی پاک نبی تھے، ان کے پاس پورا قرآن موجود تھا، انہوں نے کیوں نہیں ایسا کیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جادو کا اثر اپنی زندگی پر 18 سال جھیلا، 18 سال تک، اور 18 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس تکلیف میں تھے تو ان کو دم کس نے کیا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے، انہوں نے آ کر ان کو دم کیا اور ان کو کلمات سکھائے، معوذتین ان کو سکھائے کہ یہ پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی جادو سے حفاظت فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کہ تکلیف نہیں جھیلی، نبی نے ہو کر انہوں نے اس تکلیف کو جھیلا۔ اگر ہمارے اوپر کوئی مشکلات آتی ہیں تو ہم کہتے ہیں نہیں، ہم اتنے عرصے سے پڑھ رہے ہیں تو وہ مشکلات ختم کیوں نہیں ہو رہی، آخر کار چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہماری زندگی کا ایک حصار ہے، دیٹ از، یہ ہماری زندگی کا ایک حصہ ہے، ہم اس سے باہر نہیں نکل سکتے اور ہمیں وہ چھوڑنا بھی نہیں چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں، اس لیے جادوگر فوراً ہی سمجھ گئے کہ یہ جادو ہرگز نہیں ہے، یہ یقیناً کوئی معجزہ ہے۔ دیکھیں ان کے دل میں یہ بات موجود تھی تو صحیح، اور وہ فرعون کو بھی یہ جانتے تو تھے، کیونکہ با علم بھی تھے، جادوگر با علم بھی ہوں گے، وہ یہ جانتے تھے کہ فرعون بھی انسان ہے، آخر اس کو بھی مرنا ہے، اور ایسی کوئی ذات اور ہستی ضرور ہے جو ہم سب سے طاقتور ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کہا، جادوگروں نے کیا کہا، انہ من یأتی ربہ مجرما فإن لہ جہنم، بات یہی ہے کہ جو بھی گناہگار بن کر اللہ تعالیٰ کے ہاں حاضر ہوگا اس کے لیے دوزخ ہے، جہاں نہ موت ہوگی اور نہ ہی زندگی، لا یموت فیہا ولا یحیا، یعنی اس سے مراد کیا ہے کہ یعنی عذاب سے تنگ آ کر موت کی آرزو کریں گے، اور تو جب انسان موت کی آرزو کرے گا تو نہ ہی اس کو موت آئے گی، اور زندگی بھی ایسی ہوگی، نہ وہ زندگی جینے جیسی ہوگی اور نہ وہ موت حاصل کر سکے گا۔ وَمَن يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَىٰ، پھر اللہ تعالیٰ پھر کیا ارشاد فرماتے ہیں، ہمیشگی والی جنتیں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہی انعام ہے ہر اس شخص کا جو پاک ہے، لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَىٰ، یہی انعام ہے اس شخص کا جو پاکیزہ ہے، جس نے اپنے آپ کو پاک صاف رکھا ان تمام کی تمام آلائشوں سے، اس دنیا کی گندگی سے، اور وہ اہل ایمان کے ساتھ رہا، اور وہ اس انعام کا مستحق ہے۔ جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، اور بلکہ وہ اس کے اندر ہمیشہ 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 رہیں گے۔
اللہ ताला उनके दर्जात को भी बुलंद करेगा, इसमें वो हमेशा रहेंगे। वज़ालिका जज़ाउ मन तज़क्का, उन लोगों को अल्लाह उनके दर्जात को भी बुलंद करेगा जो मोमिन हैं। और वो लोग, वज़ालिका जज़ाउ, ये बदला है उन लोगों का, मन तज़क्का, जिन्होंने पाकीज़गी इख्तियार की, जो खुद भी पाक रहे और इन गुनाहों से भी दूर रहे और अपने आप को भी दूर रखा और दूसरों को भी इनसे इससे बचाने की तिलकीन की। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्क़िही अजमाइन, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।